स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने इंतखाबात के लिए रकम मुंतकिली से मुतल्लिक रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करवा दी है। स्टेट बैंक रिपोर्ट में रकम की मुंतकिली ना होने की वजूहात शामिल हैं। ज़राए के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने रकम मुंतकिली करने के हुक्म पर अमल दरामद रिपोर्ट तलब की। नुमाइंदा जियो न्यूज़ मरियम नवाज ने ज्वाइन किया है। मरियम, डिटेल्स क्या है आपके पास? मरियम, आप हमें सुन पा रही हैं? मरियम नवाज से दोबारा राब्ता करते हैं और ये जो रिपोर्ट जमा करवाई गई है इसकी तफसीलात जानेंगे। अभी तक जो डिटेल्स हमारे सामने आई हैं उसके मुताबिक स्टेट बैंक ने इंतखाबात के लिए जो रकम मुंतकिली है उससे मुतल्लिक रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई है। स्टेट बैंक रिपोर्ट में रकम की मुंतकिली ना होने की वजूहात भी शामिल हैं। मरियम ने एक बार फिर हमें ज्वाइन किया है, उनसे तफसीलात जानते हैं। मरियम बताइए। 14 अप्रैल को चीफ जस्टिस पाकिस्तान के चैम्बर में जो है वो समाअत हुई थी, जिसमें पंजाब में इंतखाबात के लिए स्टेट बैंक को बराह रास्त फंड जारी करने का हुक्म दिया गया था और आज के दिन जो है वो रिपोर्ट तलब की गई थी। और आज पहले इलेक्शन कमीशन ने रिपोर्ट जमा कराई जिसमें ये बताया गया कि उनको इंतखाबात के लिए फंड नहीं दिए गए। और अब जो है वो स्टेट बैंक ने ये रिपोर्ट जमा कराई है जिसमें ये वजूहात जो है वो शामिल की गई हैं कि स्टेट बैंक ने जो है वो इंतखाबात के लिए रकम क्यों जमा नहीं कराई। और उसके अलावा जो वजारत खजाना है उनके हुकाम भी सुप्रीम कोर्ट आए और उन्होंने भी रिपोर्ट जमा कराई। और उन्होंने ये बताया कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल दरामद करते हुए वजारत खजाना से जो है वो मुआवनत की और उसके अलावा स्टेट बैंक से मुआवनत की। और उसके अलावा स्टेट बैंक को जो फंड फराहमी में कानूनी पहलू थे उसके मुतालिक भी रिपोर्ट में वजारत खजाना ने अपने कुछ निकात शामिल किए हैं। ये तीनों रिपोर्ट अब जो है वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान समेत जो 3 रुकनी बेंच के मेंबरान थे उनके सामने भिजवा दी गई है और अब वो उसका जायजा लेने के बाद ही सुप्रीम कोर्ट जो है वो अपना मुनासिब जो भी तरीकेकार होगा उसका ऐलान करेगी। जी, मरियम नवाज ये अहम खबर हम तक पहुंचा रही हैं। स्टेट बैंक, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और वजारत खजाना तीनों ने कंप्लायंस रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करवा दी हैं। बहुत शुक्रिया मरियम। लाहौर हाई कोर्ट में इमरान खान की अपने खिलाफ मुकदमात और ईद तातीलात के दौरान जमान पाक में मुमकिन ऑपरेशन के खिलाफ दरखास्त की समाअत जारी है। समाअत के दौरान इमरान खान रोस्टम पर आ गए, कहा कि लोग मुझे 50 साल से जानते हैं। जस्टिस अली बाकर नजफी ने रिमार्क्स दिए कि ये बातें ना करें, हम आज आपसे कुछ सुनना चाहते हैं। इमरान खान ने कहा कि मैं तो इलेक्शन चाहता हूं, इंतशार क्यों चाहूंगा, इनकी बातों से इलेक्शन का मुझे कंफर्म हो गया है। मजीद तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदा शाहिद हुसैन से। शाहिद, आगाह कीजिएगा। जी, इमरान खान की जानिब से एक दरख्वास्त दायर की गई थी जल्द समाअत के लिए, जिसमें उन्होंने ये अपने खिलाफ जो मुकदमात का अंदराज है उसको चैलेंज किया है और ये खदशा जाहिर किया है कि ईद की 5 तातीलात के दौरान जमान पार्क पर उनकी रिहाइश गाह पर जो है वो पुलिस की जानिब से धावा भी बोला जा सकता है। इसी दरख्वास्त के ऊपर आज 5 रुकनी बेंच के रूबरू इसके ऊपर समाअत हुई और उनके वकील ने दलाइल दिए और इस्तदा की अदालत से कि अदालत ऐसा हुक्म जारी करे कि ये 5 दिन के अंदर पुलिस कोई ऑपरेशन ना कर सके, जिसकी पंजाब हुकूमत के वकील ने मुखालफत की और कहा कि ऐसा कोई हुक्म कानून के तहत जारी नहीं किया जा सकता, सिर्फ खदशात की बुनियाद पर केसेस जो है वो ऐसे नहीं चलाए जा सकते। और पंजाब हुकूमत के वकील का ये भी कहना था कि अदालत तफ्तीश से भी नहीं रोक सकती। पंजाब हुकूमत के वकील ने अदालत को यकीन दहानी कराई कि हुकूमत की जानिब से कुछ भी गैर कानूनी इकदाम नहीं किया जाएगा, ताहम तफ्तीश से भी कानूनी तौर पर जो है वो नहीं रोका जा सकता। अदालत में इमरान खान रोस्टम पर आए और उन्होंने जब बात करनी शुरू की कि कौम उन्हें 50 साल से जानती है, तो उस वक्त जस्टिस अली बाकर नकवी ने कहा कि ये बातें हम सुन चुके हैं, आज हम आपसे कोई नई बात सुनना चाह रहे हैं, मुस्तकबिल के हवाले से वो बात कर सकते हैं। दलाइल मुकम्मल होने के बाद 5 रुकनी बेंच ने फैसला महफूज कर लिया है और जस्टिस अली बाकर नकवी ने यह कहा है कि फैसला कुछ देर में सुनाएंगे। जी, बहुत शुक्रिया शाहिद हुसैन। और इससे पहले अदालत आमद के मौके पर गुफ्तगू के दौरान चेयरमैन PTI इमरान खान ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर नहीं मानते, आइन पर चलने को तैयार नहीं होते तो आइन तो खत्म हो गया। लाहौर हाई कोर्ट में मीडिया से गुफ्तगू के दौरान इमरान खान ने कहा कि इसके बाद ताकतवर ही फैसला करेगा कि आइन की कौन सी शिक माननी है, कौन सी नहीं माननी। इमरान खान ने कहा कि वोट देना किसी भी शहरी का बुनियादी हक है। इसके साथ साथ खबर यह भी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान की दहशतगर्दी के 8 मुकदमात में अबूरी जमानत में तोसी कर दी है। इमरान खान की अबूरी जमानत में 3 मई तक तोसी की गई है। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि अगर 3 मई को इमरान खान पेश न हुए तो जमानत मनसूख कर दी जाएगी। मजीद तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे अवैस यूसुफजई से। अवैस, कौन से 3 मुकदमात हैं? जी देखिए, ये 3 मई तक अबूरी जमानत में तोसी हुई है और कुल 8 मुकदमात हैं जिसमें दहशतगर्दी की दफात के तहत मुख्तलिफ मुकदमात दर्ज किए गए थे। जब इमरान खान जुडिशल कम्प्लेक्स में पेशी के लिए आए और वहाँ पर तोड़ फोड़ हुई और उसके बाद ये मुकदमात दर्ज किए गए। इन मुकदमात में अदालत ने गुज़िश्ता समाअत पर यह हुक्म दिया था कि आज इमरान खान अदालत के सामने पेश हों, लेकिन आज उनके वकील की जानिब से
حاضری سے استثنا کی درخواست جمع کرائی گئی اور یہ کہا گیا کہ عید کے بعد اس کیس کو رکھا جائے اور تب تک کے لیے ان کی عبوری ضمانت میں توسیع کر دی جائے۔ عدالت نے یہ ریلیف تو دیا ہے لیکن ساتھ ہی یہ بھی کہا ہے کہ اگر آئندہ سماعت پر عمران خان پیش نہ ہوئے تو ان کی ضمانت منسوخ کر دی جائے گی، اور چیف جسٹس نے عمران خان کے وکلاء کو مخاطب کر کے یہ کہا کہ ہم آپ کو پہلے ہی غیر معمولی ریلیف دے رہے ہیں، حتمی ریلیف کے لیے انسداد دہشت گردی کی عدالت ہی جانا پڑے گا۔ 8 مقدمات میں 3 مئی تک عمران خان کی عبوری ضمانت منظور کی گئی ہے۔ بہت شکریہ ویس۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کو پھر نشانے پر لے لیا۔ کہا ثاقب نثار کہتے تھے شہباز شریف نے 20 ارب روپے کہاں لگائے، 20 ارب روپے غرق ہو گئے۔ اگر 20 ارب غرق ہو گئے تھے تو لاہور کا سب سے بڑا کورونا سینٹر کیسے بن گیا؟ مزید کہا ثاقب نثار نے غریبوں کو ریلیف دینے کے لیے نہیں بلکہ سیاسی دکان چمکانے کے لیے ہفتے اور اتوار کو بھی عدالتیں لگائیں۔ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس ہسپتال کو بلاخر دوبارہ آپس میں زندگی آ چکی ہے، اور خدا کرے کہ دوبارہ کبھی ثاقب نثار ایسے لوگوں کی نظر بد نہ لگے۔ پاکستان کو اللہ تعالیٰ ہمیشہ قائم اور دائم رکھے۔ میں اپنی بات کو مختصر کرنا چاہتا ہوں کہ خدا را ہمیں عوامی خدمت کے میدان میں سیاست کو شجر ممنوع قرار دینا چاہیے۔ ایم کیو ایم کے خالد مقبول صدیقی میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ ہمارے ایمبولنسز اور ہمارے دفاتر خدمت خلق فاؤنڈیشن کے موجود ہیں، اور ہمارا یہ عزم ہے اور ہماری حکومتوں سے، مملکت سے، ریاست سے یہ بھی درخواست ہے کہ جس طرح کی خدمت کی ہے ہم نے، اور جس طرح کی خدمت کا عزم رکھتے ہیں اور جس طرز سے کی ہے، اس کے لیے بہت ضروری ہے۔ ہم ایک ایسے شہر میں ہیں جو دنیا میں چیریٹی کا کیپٹل ہے۔ پاکستان کا سیاسی اور حکومتی دارالخلافہ تو آپ لے گئے، لیکن یہ دنیا کا چیریٹی کا سب سے بڑا مرکز ہے شہر کراچی، اور اس کے ذریعے سے یہاں پہ لوگوں کا جو جذبہ ہے، کشادگان قلب جو اس شہر کے ہیں، وہ جس طرح ٹیکس دیتے ہیں اسی طرح پورے پاکستان کو یہ چیریٹی بھی دیتے ہیں، اور اس شہر کی کبھی پہلی اور کبھی دوسری بڑی تنظیم اور اس کا دفتر ہے جہاں پہ آج ہم اور آپ جمع ہیں۔ ہم جو ہمیں امداد ملی ہے، جو ہم نے جمع کی ہے یا خریدی ہے، اس کو ہم بڑی خاموشی سے مستحقین کے گھر تک پہنچا دیں گے۔ ہم میں سے بھی کسی کو پتہ نہیں ہوگا کہ کس کے پاس جا رہی ہے، کون لے کے جا رہا ہے، اور اسی کا ہمیں حکم ہے۔ آپ کے سامنے یہاں پر بلانا اور دکھانے کا مقصد یہ تھا کہ وہ لوگ جنہوں نے اس حوالے سے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے ان کو اطمینان ہو کہ ان کی رقم، ان کا فطرہ، زکوٰۃ اور عطیات ثواب کے راستے مستحقین تک پہنچنے والے ہیں۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس شہر میں مستحقین کی تعداد اتنی ہی ہے جتنی آج یہ حکومت اور سب لوگ مل کر اس شہر کی تعداد دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہاں 1 کروڑ سے زیادہ لوگ ہیں۔ یہ شہر امیر ترین شہر کہلاتا ہے لیکن غریب ترین لوگ بستے ہیں۔ یہ غریب پرور بھی شہر ہے، اسی لیے پورا پاکستان اس کی جانب رخ کرتا ہے۔ اور جس تیزی سے اربنائزیشن ہوئی ہے یہاں پر، خدا کے لیے شہر کو صحیح گنے کہ خدمت کے تمام تقاضے پورے کیے جا سکے، سہولتوں کے تمام انتظامات کو ممکن بنایا جا سکے، پاکستان کو اپنی طاقت کا، اپنی قوت کا، اپنی صلاحیت کا اور اپنی افرادی قوت سے لے کر اپنی تعلیم، تجارت، معیشت، صنعت سے وابستہ لوگوں کی تعداد کا بھی اندازہ اس شہر کو صحیح گن کے ہوگا۔ تو ابھی ہم نے اس اہم ترین مرحلے میں ایک امتحان
ہم پر حاوی اور ہم پہ لاد دیا گیا ہے کہ 50 سال سے جو طریقہ تھا اس شہر کو گننے کا، ایک فارمولے کے تحت لوگوں کو سروں کو نہیں گنا جاتا تھا، بھرتی کاغذوں پر کسی فارمولے اور کسی پالیسی کے تحت کی جاتی تھی۔ خدا کے لیے اس پالیسی کو تبدیل کیجئے۔ پاکستان اب اس بات کا متحمل نہیں ہو سکتا کہ یہاں کے کچھ علاقوں کو کسی خاص مجبوری کے تحت پیچھے رکھا جائے، کم گنا جائے اور ان کی نمائندگی کو ایوانوں میں کم دکھایا جا سکے۔ ہم نے پاکستان میں ایک ایسی تبدیلی کا آغاز کر دیا ہے۔ آج بھی جاگیرداروں کی اس ایوان میں ایک جگہ تو کم سے کم 35 سال سے ایسی ہے جہاں پر کہ عام پاکستانی جا کر بیٹھتا ہے، وہ پاکستانی جو عام پاکستانیوں کے مسائل سے نہ صرف واقف ہے بلکہ نبرد آزما رہا ہے زندگی بھر۔ تو آپ سب کی آمد کا شکریہ، اور ہمارا یہ سارا سامان انشاءاللہ تعالی آگے تک پہنچے گا۔ ہماری خواہش تو یہ ہے کہ ہم جہاں جہاں ممکن ہو سکے، جہاں جہاں غریب بستیاں ہیں، وہاں پہ مفت صحت اور مفت تعلیم کا بھی انتظام کر سکیں۔ ہمیں لگتا ہے کہ تھوڑا سا ہمیں گنجائش ملے گی تو ہم جہاں ایم کیو ایم کے رہنما خالد مقبول صدیقی کراچی میں میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔